बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 1 जनवरी है और दिन है इतवार का। जिस दिन इमरान खान की हुकूमत खत्म हुई, इमरान खान को इक़्तिदार से हटाया गया, इमरान खान को वज़ीर आज़म हाउस से बनी गाला भेजा गया और शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाया गया, उसी दिन कई लोगों का ख्याल था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ताल्लुकात ज्यादा देर तक ठीक नहीं रह सकते। एक दिन आएगा कि शहबाज शरीफ की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ताल्लुकात खराब हो जाएंगे और वही दिन होगा इमरान खान की वजीर आजम हाउस में वापसी का। उसी दिन राह हमवार हो जाएगी कि इमरान खान वजीर आजम हाउस में वापस आएंगे। अब सवाल यह था कि इस्टेब्लिशमेंट और शहबाज शरीफ की हुकूमत के दरमियान ताल्लुकात क्यों खराब हो, वो बुनियादी वजह क्या हो जिसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर अदम एतमाद करे। चूंकि शहबाज शरीफ की हुकूमत जिस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट ने बनाई, अब सबको यकीन आ चुका था, सबको पता चल चुका था कि जिस तरीके से इन तमाम 12-13 जमातों को इकट्ठा किया सिर्फ इमरान खान के खिलाफ, और इनको हराना, इनको गिराना, इनको खत्म करना कोई मसला ही नहीं है इस्टेब्लिशमेंट के लिए। इसी वजह से गुज़िश्ता 8-9 महीने के अंदर उसी दिन का इंतजार किया जा रहा था कि इस्टेब्लिशमेंट शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर अदम एतमाद का इजहार करे और इनको घर चलता करे। पाकिस्तान का जो सियासी निजाम है, इसका माजी भी ये बताता है कि जब भी किसी सियासी हुकूमत की इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात खराब हुए, जब भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात खराब हुए, उस हुकूमत को घर जाना पड़ा। इमरान खान की मिसाल भी मौजूद है, नवाज शरीफ की मिसाल भी मौजूद है। जब इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी हुकूमत के ताल्लुकात खराब होते हैं तो उस हुकूमत का इक़्तिदार में रहना नामुमकिन होता है। आज साल के पहले दिन इस हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, नई फौजी क़यादत की जानिब से साल के पहले दिन एक बहुत बड़ा झटका शहबाज शरीफ की हुकूमत को दिया गया है। पिछले 3-4 घंटों के अंदर, मैं दिनों की बात नहीं कर रहा, पिछले 3-4 घंटों के अंदर शहर इक़्तिदार में बहुत कुछ हुआ है। शहबाज शरीफ साहब ने आसिफ जरदारी को फोन किया है, शहबाज शरीफ साहब ने मौलाना फजलुर रहमान को फोन किया है। 3 दिनों के अंदर कल दोबारा नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग बुलाई जा रही है। पहली दफा ऐसा होने जा रहा है कि महीने के पहले हफ्ते में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस बुलाई जा रही है। इसी हफ्ते में हंगामी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस तलब कर ली गई है। ऐसा क्या हुआ कि साल चढ़ते ही शहबाज शरीफ की हुकूमत को इतनी अफरा तफरी पड़ गई कि अपने तमाम इत्तेहादियों को रात गए शहबाज शरीफ साहब फोन कर रहे हैं, खुफिया पैगामात जमान पार्क पहुंचाए जा रहे हैं। वो जमान पार्क में खुफिया पैगामात पहुंचाने वाला कौन है? इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट की सुलह हो गई। ये खबरें कौन फैला रहा है? तमाम तर तफसीलात जो है वो मैं आपको बताता हूं। गुज़िश्ता एक हफ्ते के अंदर कुछ ऐसे मामलात हुए हैं जिससे अब ये क्लियर हो गया कि फौजी क़यादत शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर अदम एतमाद कर चुकी है। आपको याद होगा मैंने एक वीडियो की थी कि शब्बर जैदी साहब ने यह दावा किया है कि कुछ माहिर मुआशियात को बुलाया गया GHQ में, एक हंगामी मीटिंग हुई, एक इमरजेंसी मीटिंग हुई, उसमें यह राय ली गई माहिर मुआशियात से यानी इकोनॉमिस्ट से कि पाकिस्तान में अगर टेक्नोक्रेट निज़ाम नाफिज कर दिया जाए तो क्या पाकिस्तान का मुआशी निज़ाम बेहतर हो सकता है, क्या पाकिस्तान की मईशत बेहतर हो सकती है। इसका मतलब यह था कि इस्टेब्लिशमेंट शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर अदम एतमाद कर रही है, शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर चुके हैं। जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि जब इमरान खान को घर भेजा गया था, शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाया था, तो सबको यह पता था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ताल्लुकात खराब हो जाने हैं। लेकिन सवाल साथ ये भी गर्दिश करता था, सवाल ये भी पूछा जाता था कि आखिर इन दोनों के ताल्लुकात खराब क्यों होंगे। तो मईशत की वजह से अब इन दोनों के दरमियान ताल्लुकात खराब हो चुके हैं। इस्टेब्लिशमेंट को इस बात का अब अंदाजा हो चुका है कि शहबाज शरीफ को जिस वजह से इक्तदार में लाया गया था, ये सोच करके शायद ये मईशत ठीक कर देंगे, इसहाक डार को मईशत का चैंपियन बनाकर इक्तदार में लाया गया था, मईशत को ठीक करने में ये नाकाम हुए हैं। इस वजह से अब इनको घर भेजा जाना चाहिए। अब इसी वाले से एक ट्वीट हुआ है अदनान आदिल साहब का, बड़े जबरदस्त जर्नलिस्ट हैं, आप वो ट्वीट देख लीजिए। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि 3 दिन के अंदर दूसरी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग क्यों होने जा रही है। इस हफ्ते जो हंगामी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उसमें क्या फैसला होने जा रहा है। तो ये जो जनवरी का पहला हफ्ता है, नए साल का पहला हफ्ता, ये बहुत हंगामा खेज होने जा रहा है। इसमें बहुत कुछ होना है, बहुत बड़े बड़े फैसले होने हैं। उन फैसलों में क्या शहबाज शरीफ की हुकूमत का घर जाना भी एक फैसला है। अदनान आदिल का आप ट्वीट देखें, अदनान आदिल कह रहे हैं 3 एयरपोर्ट्स लाहौर, इस्लामाबाद, कराची आउटसोर्स किए जाने की तैयारी है, यानी इनकी निजकारी। लाहौर एयरपोर्ट एक पसंदीदा चनियोटी सेठ को दिया जा सकता है, यानी हालात इस नहज पर आ गए हैं
کہ پاکستان کے جو بڑے ایئرپورٹس ہیں ان کی نجکاری کا فیصلہ ہو چکا ہے. بڑے بڑے بزنس مینز کو پاکستان کے 3 بڑے ایئرپورٹس دیے جانے کی تیاری ہو چکی ہے. موٹر ویز آلریڈی ہم نے گروی رکھوائے ہوئے ہیں. پاکستان کی جو نیشنل ہائی ویز ہیں وہ آئی ایم ایف کو ہم نے گروی رکھوائے ہوئے ہیں. پاکستان کی معاشی صورتحال وہاں پر پہنچ گئی ہے جہاں پر اسٹیبلشمنٹ نے بھی نہیں سوچا تھا. جب عمران خان کو اقتدار سے ہٹایا گیا تھا تو اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی یعنی جنرل باجوہ صاحب تب وہ لوگوں کو یہ جواز پیش کرتے تھے کہ پاکستان کی معاشی صورتحال ٹھیک نہیں تھی, اس وجہ سے عمران خان کو اقتدار سے ہٹانا پڑا. اس کے علاوہ تو کوئی وجہ نہیں تھی نا, اس کے علاوہ تو کوئی جواز ہی نہیں تھا کہ ایک منتخب حکومت کو آپ گھر بھیجیں. تو شہباز شریف کو اقتدار میں لانے کا اصل معاملہ یہ تھا کہ شہباز شریف صاحب اس ٹائم گاڑی کی ڈگی میں چھپ کر جاتے تھے جی ایچ کیو جنرل باجوہ سے ملنے اور ان کو یہ گارنٹیاں دیتے تھے کہ میں سب ٹھیک کر دوں گا, تسی مینو لے کے آؤ, میں سب ٹھیک کر دوں گا, اور اگر میرے سے نہ بھی چل سکا, مفتاح اسماعیل نہ چلا سکا تو ہم اسحاق ڈار کو بلا لیں گے, اسحاق ڈار بڑا چیمپئن ہے, وہ معیشت کو ٹھیک کر دے گا, تو تسی سانو آزماؤ. اس ٹائم جنرل باجوہ نے عمران خان کو گھر بھیجا اور شہباز شریف کو وزیر اعظم بنوا دیا. لیکن اب اسٹیبلشمنٹ کی نئی قیادت کو اس بات کا یقین آ چکا ہے کہ ان کے بس کی بات نہیں ہے, ان سے معیشت ٹھیک نہیں ہوگی. اور یاد رکھیے گا پاکستان کی جو معیشت ہے اس کا ڈائریکٹ تعلق پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے, پاکستان کی فوج کے ساتھ ہے. پاکستان کے پاس اگر خدا نہ خواستہ پیسہ نہیں ہوگا, پاکستان اگر خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ ہوتا ہے تو سب سے زیادہ نقصان پاکستان کی فوج کو ہوگا, چونکہ ایک بھاری بجٹ ہے جو پاکستان کی فوج لے کر جاتی ہے. اگر خدا نہ خواستہ پاکستان کے پاس پیسہ نہ ہوا, آپ عوام کی چھوڑیے, پاکستان کی فوج کو بھی اپنے لالے پڑیں گے, ان کو بھی پیسہ چاہیے, انہوں نے بھی اپنی آپریشنل تیاریاں کرنی ہیں, جنگی تیاریاں کرنی ہیں, سامان لینا ہے. تو اس بات کا ادراک نئی فوجی قیادت کو ہو چکا ہے کہ اب ان سے نہیں ہوگا. یہ ایک بہت بڑا عدم اعتماد ہے. گزشتہ ایک ہفتے سے بات چیت تو چل رہی تھی, رات کو مہر بخاری صاحبہ پاکستان کے ایک جرنلسٹ ہیں, انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اب سیریس سوچ پیدا ہو چکی ہے کہ کسی طریقے سے شہباز شریف کی حکومت کو اب گھر بھیجا جائے, یا تو عمران خان کا مطالبہ مان لیا جائے, الیکشن میں جایا جائے, یا ایک ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لایا جائے. ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کے اوپر عمران خان راضی نہیں ہے, یہ بات بھی بہت دفعہ ہو چکی ہے. عمران خان نے کیٹاگوریکلی جو پیغامات بھجوائے گئے تھے جن طاقتور شخصیات کے تھرو, ان کو عمران خان نے انکار کر دیا ہے. اور عمران خان کہتے ہیں کہ اگر آپ نے معاشی صورتحال ٹھیک کرنی ہے, اگر آپ واقعی سنجیدہ ہیں تو الیکشن کروا دیں. تو شہباز شریف کی حکومت کے لیے آئندہ آنے والا یہ جو ہفتہ ہے جو شروع ہو رہا ہے کل سے, یعنی کل پیر کا دن ہے, یہ ہفتہ بڑا ہنگامہ خیز ہوگا. اس ہفتے بہت بڑے فیصلے ہوں گے. کل نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے, اس میٹنگ میں فیصلے ہونے ہیں. کور کمانڈر کانفرنس ہے, آصف زرداری, مولانا فضل الرحمان, یعنی جتنی شہباز شریف کی اتحادی جماعتیں ہیں ان سے بھی مشورہ کیا گیا ہے کہ کیا کریں. کیا واقعی یہ سوچ اب میچور ہو چکی ہے, اس کے اوپر کام ہو چکا ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کو گھر بھیج کے یا تو عام انتخابات کروا دیے جائیں یا ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لایا جائے. ایک بات کا یقین ہے مجھے بھی کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کے اوپر جو اس ٹائم حکومت میں ہے یعنی 12-13 جماعتیں, یہ بھی نہیں مانیں گی. تو اسٹیبلشمنٹ کا شاید یہ والا جو آئیڈیا ہے یہ فلاپ ہو جائے اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی الیکشنز کی طرف جانا پڑے اور عمران خان کا مطالبہ ماننا پڑے. آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں کیا کچھ ہوگا میں آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.